सारे पादरियों को इकट्ठा किया, हमने शुक्रगुजारी की और शुक्रगुजारी में मैंने उनको कहा कि देखो हम बड़े खुश हैं कि हमारा प्रोग्राम बड़ा अच्छा था। क्यों अच्छा हो गया? कि हमने सारे अपने अपने चर्चों से कलीसिया निकाल के राग ला के गली में बिठा दी, प्रोग्राम अच्छा हो गया। लेकिन अब हमने गली में कलीसिया नहीं बिठानी बल्कि गली मोहल्ले में कलीसिया भेजनी है। हमारे इकट्ठे होने का मकसद ये नहीं कि आज ने कन्वेंशन की थी तो मैं अपनी कलीसिया लेके आ जाऊंगा, कल वो करे थे एक कलीसिया लेके आ जाए। हमारे इकट्ठे होने का मकसद ये है कि आपस में इत्तेफाक करके गैर कौमों की तरफ रुख कर जाएं, गैर कौमों के पास जाएं अंजील की मनादी करने के लिए मिलकर। ओके, मिल गए। पादरियों ने कहा हमारे पास अंदर की खिदमत है, हमारे पास नेमत नहीं है गैर कौमों में मनादी करने की। एक ने कहा हमारे पास खिदमत नहीं है। मैंने कहा गैर कौमों में मनादी करना ना कोई खिदमत है, गैर कौमों में मनादी करना ना कोई नेमत है, गैर कौमों में मनादी करना ना कोई बुलाहट है। यही तो बात थी। पतरस को लोग बुलाते कि आके हमारे घर में आ कलाम सुना। पतरस कह रहा मैं नहीं जाऊंगा क्योंकि मुझे यीशु ने कहा था कि इस्राएल की खोई हुई भेड़ों के सिवा और किसी के पास ना जाना। मैं तो मखसूस हूं क्योंकि मेरी खिदमत अंदर की है, अगर बाहर की खिदमत करवानी है तो परूस रसूल को लेकर जाएं। बैठा दुआ कर रहा याफा के घर में, नीचे दरवाजे पर दस्तक हुई, नीचे दस्तक हो रही है, ऊपर रोया आ रही है, चादर में नापाक चीजें हैं, कीड़े मकोड़े हैं। आवाज है इनको सबा कर खा। कह रहा है खुदावन नहीं, मैं बड़ा हाजी हूं, मैं ऐसे नहीं खा सकता, मैंने कभी आज तक कोई नापाक चीज नहीं खाई। खुदा ने कहा जिनको खुदा ने पाक ठहराया है तो उनको नापाक ना कह, जिनके लिए खुदा का बेटा मशरूफ हुआ है तो उनको नापाक ना कह। कहने लगे नहीं, लॉक हुई। पतरस को कहने लगे कॉर्नेलियस के घर चल, वहां चल के मनादी करनी है। उसने कहा एक मिनट मैं खुदा से पूछता हूं। फिर गया, फिर वही चादर दिखाई दी। खुदा ने कहा इनके साथ चला जा। अब वो बैग उठा के जाता तो अगर सोच लगा पता नहीं की चक्कर है, खुदा मुझे क्यों भेज रहा, हालांकि गैर कौमों मेरी मिनिस्ट्री नहीं है, मेरी खिदमत ही नहीं है गैर कौमों की, तो मुझे क्यों भेज रहा है। जब वहां गया तो कलाम में लिखा उन्होंने ऐसा इस्तेकबाल किया, पतरस का ऐसा इस्तेकबाल किया कि कभी अपनों ने भी नहीं किया होगा। पतरस को समझ आ गई कि ये लोग कलाम के भूखे और प्यासे हैं। दर हकीकत ये लोग हैं जो अंजील के हकदार हैं। दर हकीकत इन लोगों के हम कर्जदार हैं जिन्होंने अंजील को आज तक नहीं सुना। और कर्जदार साधक नहीं हो सकता। अगर हम कर्जदार हैं तो हम साधक नहीं हैं। अगर हमारे पास अंजील का पैगाम है तो अंजील का पैगाम हमने गैर कौमों के पास लेके जाना है। अगर नहीं जा रहे तो हम साधक नहीं हैं, क्योंकि गैर कौमों का कर्ज हम पर है। पतरस ने कलाम सुनाया और लिखा जब वो कलाम सुना रहा था तो रूह कुछ सुन पर नाजिल हुआ, क्योंकि ये तो समझते थे कि रूह को सिर्फ कृष्णों के लिए है, ये निजात सिर्फ कृष्णों के लिए, बरकत कृष्णों के लिए है। लेकिन जब रूह को गैर कौमों पे नाजिल हुआ तो लिखा ईमानदार भी हक्के बक्के हो गए, परेशान हो गए, हैरान हो गए, मुतहज्जब हो गए, कहने लगे ये क्या, खुदा की बख्शिश गैर कौमों पर भी जारी है। पतरस की हाजिरी हो गई, बुला लिया उसको, हेड ऑफिस ने बुला लिया कि भाई तू गैर कौमों में क्यों गया था। इसी डर से पादरी गैर कौमों में मनादी नहीं करते। हमारे इलाके में एक पादरी हैं सैल्वेशन आर्मी के, उन्होंने मुझे कहा बड़ा प्यार करते हैं, कहने लगे आपकी मनादी मुझे बड़ी पसंद है, आप आजादी के साथ मनादी करते हैं। मैंने कहा और कैसे करें, जब यीशु ने किया ही आजाद है तो फिर मनादी कैसे करें। कहने लगे लेकिन हम तो मजबूर हैं क्योंकि मिशन हमारी मां है, मिशन खाने को देती है तो हमने मिशन की बात करनी है। मैंने कहा खुदा मेरा बाप है, वो मुझे खाने को देता है, मैंने तो बाप की बात करनी है।
جنہوں ماں پیار کر دی ماں کی گل کرے، جنہوں پیو پیار کرتا پیو کی گل کرے۔ تو آسمان کی بادشاہی کا وارث ماں ہے یا پیو ہے؟ ہاں، تو وراثت ماں کے نام چلتی ہے یا پیو کے نام؟ تو پھر پیو دے ہونا چاہیے یا ماں دے؟ ہاں، باپ دے۔ تو باپ کیا کہتا ہے؟ ایک ہو جاؤ۔ اب مین پاسٹرز کہوں گا کیتھولک چرچ آف پاکستان سیلویشن آرمی جو بھی خدا کے بیٹے پر ایمان لاتا ہے، ہم سب کو اکٹھے مل کر چلنا چاہیے، ہم سب کو اکٹھے مل کے چلنا چاہیے۔ اور جو غلط فہمیاں ہمارے اندر ہیں، میں آپ کو بتاؤں یہ 6 مہینے یہ تنظیم چلی اور 6 مہینے کے اندر ہم نے بپتسمے کے بارے میں، غیر زبانوں کے بارے میں یہ ساری چیزیں کلیئر کر لی تھی اور وہ سارے لوگ ایگری ہو گئے تھے کہ واقعی یہ ٹھیک ہے۔ لیکن یہ سب کچھ ملنے سے ہوتا ہے، اختلافات کرنے سے نہیں۔ یہ نہیں کھڑے ہو گئے مائک پکڑ کے تو سارے کیتھولک والوں کے خلاف، چرچ آف پاکستان والوں کے خلاف، سیلویشن آرمی والوں کے خلاف منادی کر کے ہالےلویا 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 تالیاں بجا کے بڑے نعرے مارے کے بعد جگہ دیکھا کیسی کھمب ٹھپی، کھمب تو کر کے کیتا کی ہے؟ کیچڑ پھینکنا خدا کے لوگوں کا کام نہیں ہے، الزام تراشیاں کرنا خدا کے لوگوں کا کام نہیں ہے۔ جو خدا کے بیٹے پر ایمان لاتا ہے اس پر سزا کا حکم نہیں ہے۔ بڑی اوکھی بات ہے، یہ بھائی لوگ بڑی اس بات سے نفرت کرتے ہیں جو میں کہہ رہا ہوں، لیکن مجھے ان کی نفرت کرنے سے کوئی ڈر نہیں ہے کیونکہ خدا ان باتوں سے نفرت نہیں کرتا۔ ہم سب اکٹھے، کیتھولک کے ماسٹر، سیلویشن آرمی کے کیپٹن صاحب اور چرچ آف پاکستان کے پادری، ہم اکٹھے ہیں۔ جو ہمارے علاقے میں ایک زبردست روحانی آدمی مانا جاتا ہے کہ واقعی یہ بڑی کلیسیا ہے، ٹھیک ٹھاک پینٹیکاسٹل چرچز میں سب سے زیادہ برکت والا چرچ یہی ہے اور یہ پاسٹر سینئر پاسٹر ہے۔ وہ آگے ہماری میٹنگ میں انہوں نے کہا کہ جی مجھے رویا آئی ہے، شیطان مجھے رویا میں ملا۔ رویا میں کون ملا؟ شیطان۔ میں نے کہا چلو یہ بھی چل رہا ہے، لوگوں نے تو خدا ملتا ہے کلام کرتا، تینوں رویا سے شیطان ملتا ہے۔ اور شیطان نے رویا میں مل کے پتا کیا کہا کہ میں نے اس علاقے کے 2 پاسٹروں کو مل کر نہیں رہنے دینا۔ 2 گاؤں یہ کسی کا نام لیا تھا، کسی 2 کو بھی اکٹھے نہیں بیٹھنے دینا، یہ شیطان کی رویا ہے۔ کسی 2 پاسٹروں کو مل کر اکٹھے نہیں بیٹھنے دینا، یہ کس کی رویا ہے؟ شیطان کی رویا ہے۔ اور اے باپ، جس طرح میں اور تو ایک ہے اسی طرح یہ ایک ہو جائے، یہ کس کی رویا ہے؟ یسوع کی رویا ہے۔ تو پھر کس کی رویا ہونی چاہیے؟ آج کل کس کی رویا پوری ہو رہی ہے؟ ڈر کیوں ڈر؟ میں ڈرا تھی ڈر میں کوئی آئے گا تو پھر ہم مارے گا۔ آج کل کس کی رویا پوری ہو رہی ہے؟ شیطان نے کہا میری دلی خواہش ہے، میری رویا ہے، پادری صاحب کو بتا رہا ہے کہ میں نے 2 پاسٹروں کو مل کر اکٹھے نہیں بیٹھنے دینا۔ کتنے لوگ ہیں جو واقعی شیطان سے نفرت کرتے ہیں؟ سارے؟ کیوں؟ اکٹھے نہ بیٹھنا یہ کس کی رویا ہے؟ متفق ہو کر نہ چلنا یہ کس کی رویا ہے؟ شیطان کی۔ اور اکٹھے گا جو یسوع مسیح پر ایمان لاتا اس پر سزا کا حکم نہیں ہے بلکہ وہ موت سے نکل کر زندگی میں داخل ہو گیا ہے۔ تو پھر سزا کا حکم اس پر ہے جو آج تک خدا کے بیٹے یسوع پر ایمان نہیں لایا، اس کے پاس جائیں۔ آپ وہ بھائی صاحب جس کو شیطان رویا میں ملتا تھی کہ اصل کے جو جتنی دوسری تنظیمیں ہیں ہم ان کو کرسچن ہی نہیں مانتے، ہم ان کو مسیحی نہیں مانتے۔ اگر مسیحی ہیں تو صرف کون ہیں؟ پینٹیکاسٹل۔ اگر مسیحی ہیں تو صرف پینٹیکاسٹل مسیحی ہیں۔ آپ لوگ اس بات پہ ایگری ہیں؟ اگر مسیحی ہیں تو صرف پینٹیکاسٹل، دوسرے مسیحی نہیں۔ آپ مانتے اس بات کو؟
क्यों नहीं मानते?